अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सिमरी और आप देख रहे हैं सिमरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान खान साहब को सजा हो गई, लेकिन इसके बावजूद भी इमरान खान साहब ने मुज़ाकरात के रास्ते को बंद करने का भी नहीं कहा। यानी कि इमरान खान साहब को सजा होने के बावजूद भी जो समझा जा रहा था कि अब मुज़ाकरात जो वो डीरेल हो जाएंगे, मुज़ाकरात का प्रोसेस जो वो खत्म हो जाएगा, जो कमेटियां बनी हैं वो तहलील हो जाएंगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? इसी बेसिक और अहम वजह यह है कि इमरान खान साहब और उनकी जमात जो है वो बैकडोर चैनल के जरिए से इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत कर रहे हैं और इसके हवाले से तरीके इंसाफ के बानी इमरान खान साहब ने इत्मीनान का इजहार भी किया है। एक तरफ इमरान खान साहब ने इत्मीनान का इजहार किया, तो दूसरी जानब जो मौजूदा गवर्नमेंट है, यानी कि मुस्लिम लीग की जो गवर्नमेंट है, वो थोड़े से तशवीश के अंदर आ गए। क्यों तशवीश के अंदर आ गए और क्या उन्होंने इसके ऊपर जो है वो बयान दिया है, वो आज के व्लॉग के अंदर हम आपके सामने रखेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, वैसे तो अभी तरीके साहब की जो क़यादत है वो कह रही है कि इमरान खान साहब डटा हुआ है। डटा हुआ ही नहीं है, बल्कि वो 100 साल भी जेल के अंदर रहने को तैयार है। लेकिन हकायक जो है वो अगर उसका मुतायला किया जाए तो बिल्कुल इसके बरअक्स है। आप देखें, एक तरफ तो इमरान खान साहब को सजा होती है, एक ट्वीट जो है वो उनकी जानब से खड़का दिया जाता है। जो उनकी टीम है वो जो ट्विटर उनका अकाउंट जो वो चला रही है, तो वहां पे वो ट्वीट के अंदर ये कहा गया कि ये जो है वो एक बार फिर से पाकिस्तान को तोड़ने वाली साजिश हो रही है, या जो जनरल था उसके साथ जो मौजूदा आर्मी चीफ को मिलाया जा रहा है। लेकिन डायरेक्टली तौर पर ये तो पब्लिक को जो है वो या फिर अपने लोगों को एक उनका माइंड सेट है, उनको ये चीज उजागर कराने के लिए की जा रही है। लेकिन देखा जाए तो अभी भी इमरान खान साहब का मुतालबा यही है कि वो ताकतवरों से बात करना चाहते हैं, वो आर्मी चीफ से बात करना चाहते हैं। और इसके लिए आपको बताएं कि तीन चैनल से गुज़श्ता ब्लॉग के अंदर मैंने आपको बताया था, एक तो गवर्नमेंट के साथ जो है वो फ्रंट के ऊपर आके बात की जा रही है, बैकडोर चैनल्स के जरिए से बात की जा रही है, और जो मीडिया की नजरों के अंदर चीजें हैं जिसको तरीके इंसाफ और इमरान खान साहब ने भी तस्दीक की कि बैरिस्टर गौहर अली खान साहब के जरिए से भी मुलाकात हुई है आर्मी चीफ के साथ, और इमरान खान साहब ने इस मुलाकात के ऊपर इत्मीनान का इजहार किया है। अब होना तो ये चाहिए था ना, इमरान खान साहब को उधर से सजा हो गई है और इधर से फिर वो तरीके इंसाफ अपने पुराने मौकफ के ऊपर आ जाती, ऐसी की तैसी फेर के रख देती जैसे वो पहले फेरते होते थे। लेकिन जहां पे बस एक ट्वीट के साथ ही मामलात को जो है वो निपटाया गया। अब हालात ये हैं कि गवर्नमेंट जो है मौजूदा, जाहिर है वो भी बात कर रही है तरीके इंसाफ के साथ, लेकिन वो कुछ खुश नहीं है। इरफान सिद्दीकी साहब सीनियर सियासतदान है और मियां नवाज शरीफ के साथ काफी उनके तल्लुकात हैं, यानी कि बहुत ही करीब रहने वाली शख्सियत है। और ये भी कहा जाता था कि एक वक्त के अंदर मियां नवाज शरीफ की जो स्पीचेस होती थी ना, वो इरफान सिद्दीकी साहब ही लिखते थे। बुजुर्ग सियासतदान है और बड़े काबिल भी हैं, तो उन्होंने एक प्रोग्राम के अंदर भी जाके कहा है और ट्वीट के जरिए से भी इसके हवाले से कुछ निशानदेही की है। उनका क्या ट्वीट है वो मैं पढ़ के आपको सुनाता हूं और फिर उससे आप अंदाजा लगाइएगा कि गवर्नमेंट जो है वो इस चीज के ऊपर क्या अपना तासर दे रही है कि तरीके इंसाफ की जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ राहें जो है वो एक बार फिर से खुल गई हैं, बंद दरवाजे खुल गए। तो इसके ऊपर नून लीग की गवर्नमेंट को जो है वो क्या इसके ऊपर तासर रखती है। तो इरफान सिद्दीकी साहब ये कहते हैं कि मुझे बैरिस्टर गौहर अली खान की आर्मी चीफ से मुलाकात की सारी तफसीलात और तमाम मुकालमों को, यानी कि जो वहां पे बात हुई उन तमाम चीजों का मुझे इल्म है। लेकिन अगर बैरिस्टर गौहर अली खान साहब ऐसा ही समझते हैं, अगर अलीमा खान साहिबा भी इससे खुश आइंद करार दे रही हैं और इमरान खान साहब भी इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं और अली गौर ने इसके बैकडोर प्रोसेस का नाम दिया, यानी कि ये जो आर्मी चीफ के साथ उनकी मुलाकात हुई है, तो इसको बैरिस्टर अली गौर ने ये कहा है कि बैकडोर चैनल से हमारी जो वो बातचीत हो रही है। ठीक है, तो इसके ऊपर उन्होंने कहा है ये प्रोसेस, यानी कि उन्होंने कहा है कि ये प्रोसेस भी बैकडोर चैनल वाले बैरिस्टर गौहर अली खान साहब ने कहा है कि ये भी चलेगा। और फ्रंट डोर प्रोसेस, यानी कि फ्रंट डोर प्रोसेस वो है जो पार्लियामेंट के जरिए से वो हो रहा है। एयाज सादिक जो वो गवर्नमेंट की जानिब से सामने, उसके अंदर दीगर पूरी जो है वो कमेटी है, लेकिन एयाज सादिक के जरिए से ये सारी चीजें जो है वो हो रही हैं, वहां पे डायलॉग हो रहा है और मेरे ख्याल में उसका तीसरा दौर जो है वो जारी है। तो उन्होंने कहा ये दो तीन दरवाजों के मुज़ाकरात नहीं चला करते, यानी कि अगर आप तीन दरवाजों से बात कर रहे हैं, हमसे भी बात कर रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट से, आर्मी चीफ से भी बात कर रहे हैं, और लोगों की मिक्स खिचड़ी डाल के या फिर जिनका फौज के अंदर या कहीं पर एस्टेब्लिशमेंट के अंदर असर रसूख है उनको भी ज़ाहिर डालने की कोशिश की जा रही होगी। बुशरा बीबी ने भी कुछ मुलाकातें रिसेंटली की हैं, तो ये सारी चीजें हो रही हैं। तो ये कहते हैं तीन दरवाजों से मुज़ाकरात जो है वो नहीं चला करते।
جب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری بات چیت براہ راست اعلیٰ ترین فوجی سطح پر شروع ہو گئی ہے اور بڑی اطمینان بخش ہے، تو ہمارے سامنے جن لوگوں کو بٹھایا ہوا ہے ان کو بتائیں یار چھوڑ دیں یہ ایفرٹ چھوڑ دیں. یعنی کہ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ گورنمنٹ والے کہہ رہے ہیں پھر عرفان صدیقی صاحب کہ پھر آپ ادھر سے بات کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں ہماری تگڑے لیول کے اوپر بات ہو رہی ہے، اعلیٰ سطح کے اوپر بات ہو رہی ہے، تو پھر ہمارے سامنے جن لوگوں کو آپ نے بٹھا دیا کیوں یہ کوشش کر رہے ہیں، کیوں پھر آپ یہاں پہ ایفرٹس کر رہے ہیں؟ آپ جائیں پھر انہی سے بات کریں. اور یہ کہا کہ اب ہمیں وہ دروازہ مل گیا ہے، طریقن صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ اب ہمیں وہ دروازہ مل گیا جس کے لیے ہم 1 سال سے کوشش کر رہے تھے اور وہ کھل بھی گیا ہے. یعنی کہ آرمی چیف سے بات ہو گئی ہے، اب دروازہ بھی کھل گیا ہے، تو عمران خان صاحب کی وہ ہتھکڑیاں بھی کھل جائیں گی، جیل کا دروازہ بھی یعنی کہ کھل جائے گا. اب چھوٹے چھوٹے دروازے کھڑکیوں اور روشن دانوں میں جھانکنے کا کوئی فائدہ نہیں. یہ بڑے زبردست الفاظ کے اندر عرفان صدیقی صاحب جو وہ نقشہ کھینچ رہے ہیں کہ جب آپ کی اتنے بڑے لیول کے اوپر بات ہو رہی ہے، ہم تو چھوٹی چھوٹی کھڑکیاں ہیں، چھوٹے چھوٹے دروازے، چھوٹے چھوٹے روشن دان ہیں، یہاں سے آپ کا کیا بنے گا؟ تو آپ پھر وہاں پر جائیں، انہی سے بات کریں. ہمیں کچھ کہنے کے بجائے اپنی مذاکراتی ٹیم کو سمجھائیں. یعنی کہ موجودہ جو گورنمنٹ ہے، جو مذاکراتی ٹیم ہے، اس کے حوالے سے کچھ طریقین صاحب کے رہنماؤں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے میڈیا کے اوپر کہ بھائی مسلم نون کے جو لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات ڈیریل ہو جائیں. کون سے مذاکرات؟ یہ پارلیمنٹ کے ذریعے سے جو ہو رہے ہیں، جو سیاستدانوں کے براہ راست جو فرنٹ ڈور سے رابطے ہو رہے ہیں نا، تو اس کے حوالے سے کلیم کیا جا رہا ہے کہ یہ جو وہ نون لیگ کے لوگ ہیں یہ ڈیریل کرنا چاہ رہے ہیں، یہ نہیں چاہتے کہ یہ مذاکرات کا پروسیس آگے بڑھے اور عمران کو ریلیف ملے. تو پھر اس کے اوپر عرفان صدیقی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر آپ نے ادھر سے بھی مذاکرات کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں اونچی سطح کے اوپر ہو گئے، بند دروازے کھل گئے جو نہ کھلنے والے تھے، جن کو بار بار دستک دی جا رہی تھی. اور عمران صاحب کئی بار کہہ چکے ہیں سر کہ میں نے بات کرنی ہے، کمیٹیاں کئی بار بنا کے بیٹھ جاتے رہے، کسی نے ان کو منہ نہیں لگائی، یہ الگ بات ہے. اب اگر ان کے لیے دروازے کھل گئے تو عمران خان صاحب کو یہ مشورہ دیا جا رہا ہے کہ پھر آپ انہی سے بات کریں. یہ آپ سیاستدانوں سے بات کرنے کی جو ہے وہ آپ کیوں کوشش کر رہے ہیں؟ کیوں آپ ناکام کوششیں پھر یہاں پہ کر رہے ہیں، ٹکرے مار رہے ہیں؟ تو یہ چیز ہے. ایک طرف تو کہا جا رہا ہے نا کہ عمران صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، ڈٹے ہوئے سر نہیں ہیں. وہ بے شک بتایا جا رہا ہے کہ سزا کے وقت انہوں نے کہہ کے لگائے، ایسی بھی بات نہیں ہے، وہ بھی انسان ہے، انسان کے اوپر جب ایسے حالات آتے ہیں تو پھر بندہ ایسے کہہ کے نہیں لگا سکتا ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ بعض لوگوں کو ڈاکٹر بتا دیتے ہیں کہ جب آپ کے لیے کوئی مشکل خبر آ جائے نا تو آپ نے کہہ کا لگانا ہے، آپ نے اپنے غصے کو فیس کے اوپر نہیں آنے دینا، وہ ایک الگ لاجک ہے. بٹ یہ ہے کہ انسان کو پھر ٹینشن ہوتی ہے، آپ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں، راستے تمام بند کیے ہوئے ہوں، لیکن اب جو راستے کھلنا شروع ہو گئے نا عمران خان صاحب کے لیے، گورنمنٹ کو ظاہر تشویش ہوگی، کیونکہ گورنمنٹ نے تو بڑے مشکل حالات کے اندر ملک کو دیکھا تھا اور مشکل حالات کے اندر جو وہ کیری کیا ہے. اور اگر اب عمران خان صاحب کے ساتھ بات ہوتی ہے تو پھر ظاہر تکلیف ہوگی. لیکن مجھے نہیں لگتا جتنا بڑا چڑھا کے طریقین صاحب بیان کر رہی ہے سر، ایسا لگتا نہیں ہے کہ اتنے جو ہے وہ مذاکرات آگے بڑھے ہوں گے، کیونکہ وہاں پہ جو ملاقات ہوئی ہے کہا جا رہا ہے کچھ منٹوں کی ملاقات تھی، اس سے آگے نہیں ہے. ہاں کہیں اور کوئی راستے جو ہے وہ استعمال ہو رہے ہوں گے بیک ڈور چینل سے رابطے کرنے کی، لیکن اب تک کی جتنی بھی ان کی کوششیں عمران صاحب کی ہوئی ہیں وہ ناکام ہوئی ہیں. اور اس کے اندر عمران صاحب کو ایک سفید کاغذ کے اوپر، بالکل کورے کاغذ کے اوپر چٹا جواب ملا، اور یہی تھا کہ ہم آپ سے بات نہیں کرتے. ہم کیوں آپ سے بات کریں؟ آپ تو پاکستان کے دشمن ہیں. اور کیوں بات نہیں کی جا رہی، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر کسی کو بھروسہ نہیں رہا ہے، آپ قابل اعتبار نہیں دیں. اور دوسری بات، عمران صاحب کی جو وے آف پالیٹکس ہے اس کے اندر تشدد ہے سر، اس کے اندر بدتمیزی ہے، اس کے اندر گالم گلوچ ہے. جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے ساتھ کیا ہوا آپ دیکھیں نا، طریقین صاحب کے لوگوں نے کیا کچھ ان کے ساتھ کیا، اور اب بھی باجوہ کو ہی رگڑا لگایا جا رہا ہے. ان کے پنچنگ بیگ بن کے رہ گئے تھے جنرل باجوہ ریٹائرمنٹ کے بعد. طریقین صاحب نے ان کو استعمال کیا اور پھر آپ جو ہے وہ انہی کے خلاف معاذرت جو وہ کرتی رہی، انہی کو جو ہے وہ کہا جاتا رہا یہ جو ہے وہ باہر ملے ہوئے ہیں، انہوں نے پاکستان کے اندر یہ منتخب گورنمنٹ کو گرایا ہے، یہی میر جعفر میر صادق ہیں. تو ایسے حالات کے اندر پھر کوئی جو ہے وہ آپ کی انگلی پکڑنے کو تیار نہیں ہوتا ہے، کیونکہ آپ نے سب کو ڈسا ہے. ایسے آپ ڈستے گئے تو پھر میرے خیال میں عمران صاحب کے لیے راستہ نکلنا جو ہے وہ کافی مشکل ہو جائے گا.